बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को एक अहम केस के अंदर बरी कर दिया गया है। ये कौन सा केस है, इसकी तमाम तर तफसीलात आप जान पाएंगे। जबकि एक दूसरी बड़ी खबर है और वो ये है कि बैरिस्टर गोहर जो कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उन्होंने शहबाज गिल को तहरीक इंसाफ से छुट्टी करवा दी है। क्यों करवाई है, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ की टेलीफोन पर बात हुई है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से, ये किस तरह से हुई है, इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, बैरिस्टर अली ज़फ़र जो हैं, उनकी जानिब से भी एक बड़ी स्टेटमेंट दी गई है, उसकी भी तफसीलात आप जान पाएंगे आज के वीलॉग में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत के अंदर कुछ ताज़ा तरीन खबरें आ गई हैं और ताज़ा तरीन खबरों के साथ साथ ये पाकिस्तान की अदालतों के लिए एक बड़ा जो है वो बाइस शर्मिंदगी भी है। पाकिस्तानियों के लिए बहैसियत पाकिस्तानी भी हमारे सर जो है वो शर्म से झुक जाते हैं कि इतने तेज तरीन फैसले, इतने कमाल के फैसले। नाज़रीन, इमरान खान जो कि इस वक्त मुतअद्दिद मुकदमात का सामना कर रहे हैं और इस वक्त जेल के अंदर है, अडयाला जेल में मौजूद है। उनसे किसी को मुलाकात नहीं करने दी जा रही। और यहाँ तक कि जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर, उन्होंने हाई कोर्ट से रुजू किया है उनसे मुलाकात करने के लिए। अंदाज़ा लगाए आप, स्टेट के अंदर एक स्टेट बनी हुई है और समझ नहीं आती, अदालती अहकामात को जो है वो उठा के वो फेंक दिया जाता है और जहाँ पे अदालतों को काम करना होता है वहाँ पे अदालतें काम नहीं करती। यानी कोई भी इदारा अपना काम नहीं कर रहा, जो उनका काम बनता है वो काम नहीं किया जा रहा, बाकी वो सारे काम किए जा रहे हैं जो उनके नहीं है। तो अब नाज़रीन, एक जो बड़ी खबर है वो ये आ रही है कि इमरान खान को एक अहम मुकदमे के अंदर बरी कर दिया गया है। और नाज़रीन, ये मुकदमा जो है वो इमरान खान के खिलाफ 2014 में दर्ज किया गया था। उस वक्त के जो चीफ जस्टिस हैं इफ्तिखार चौधरी, उनके दौर में ये इमरान खान के खिलाफ मुकदमा था। इमरान खान के खिलाफ इफ्तिखार चौधरी का ये मुकदमा था और उसमें नाज़रीन हत्के इज्जत का एक दावा था जो कि 20 अरब रुपए का केस था। तो नाज़रीन, अब जो है वो 10 साल के बाद आप अंदाज़ा लगाइएगा और ज़रा सोचिएगा कि हमारा अदालती निज़ाम जो है वो कितना कैपेबल है, कितनी जो है वो ये दानिशमंदी से फैसले करते हैं और कितनी की कैपेबिलिटी है। आप ज़रा नाज़रीन मुलाहिज़ा कीजिए कि वो केस जो है वो इमरान खान के खिलाफ दायर किया गया था इफ्तिखार चौधरी की जानिब से। तो अब नाज़रीन, उस केस को ख़त्म कर दिया गया। एक टेक्निकल पॉइंट की वजह से कहा गया कि जब ये केस दायर हुआ तो उससे पहले जो वाक़या हो चुका था उस वाक़े को 6 महीने से ज़्यादा अरसा गुजर गया था और 6 महीने के अंदर अंदर जो है वो केस फाइल करना होता है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान की अदालतों के लिए क्लैपिंग कि 10 साल लगे उन्हें ये टेक्निकल फैसला करते हुए कि हालांकि ये तो विद इन नो टाइम हो जाना चाहिए था कि ये केस देखे 6 महीने के अंदर नहीं ये फाइल हुआ तो इस केस को खत्म कर दे। लेकिन नाज़रीन, 10 साल के बाद इसका डिसीजन हो रहा है। जिस तरह से आप आसिफ जरदारी का देखेंगे, किस तरह से 13 साल पहले उन्होंने एक जो है वो डिसीजन उन्होंने क्या किया था कि सदारती रेफरेंस से जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो है उसके केस को जो है वो रिव्यू करने के लिए जब कहा गया था तो उसका फैसला अभी आया। 13 साल तक सदारती रेफरेंस के केस का फैसला, सदारती जो अहकामात से केस जो है वो खुला था। तो ये है हमारी नाज़रीन तेज़ियाँ और इस वजह से आप अंदाज़ा लगाइए मुतअद्दिद केस पाकिस्तानी अदालतों के अंदर वो हैं कि जब उनका फैसला आया तो उससे 10 साल पहले उनको फांसी की सज़ा दी जा चुकी होती थी। तो ये शर्मनाक तरीन चीज़ें हैं। इनके ऊपर मेरे ख्याल में देखना चाहिए, सोचना चाहिए। इसी वजह से शायद पाकिस्तान की जो अदालती निज़ाम है वो बहुत पीछे है। उन पूरी दुनिया में अगर वो रैंकिंग की गई है तो पाकिस्तान का 140 में से 136वां नंबर है। मेरे ख्याल में 140वां होना चाहिए, इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस पर। दूसरी जानब नाज़रीन, एक और बड़ी जो खबर आ रही है, बहरहाल ये केस जो है वो ख़त्म कर दिया गया इमरान खान के खिलाफ। दूसरी जानब नाज़रीन, जो बड़ी खबर है वो ये है कि हुकूमत ने पाकिस्तानी अवाम पर बम गिराने की तैयारियां कर ली हैं। IMF का वो उन्होंने मुतालबा मान लिया जिसमें उन्होंने कहा है कि बिजली के
جو بل ہے بجلی کے جو ٹیکسز ہیں ان میں اضافہ کریں۔ تو ناظرین یہ ابھی جو آئیں گے مزید بل آئیں گے اس کے اندر بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے گا، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے جو سماہی اور پھر ششماہی اور پھر اینول جو فنڈز ہیں وہ جو علیحدہ سے خرچے ہیں جو علیحدہ سے اس کے اوپر عوام پہ وہ ڈالنا ہے وہ الگ سے ہوگا۔ ناظرین تیار ہو جائیں، بہت لمبے چوڑے بل آنے والے، احتیاط کریں اور غیر ضروری جو ہے وہ لائٹ کا استعمال نہ کریں۔ اب بیچارہ جو ایک بلب اور ایک پنکھا چلاتا ہے، گرمی کا موسم شروع ہو رہا ہے تو اس کے لیے بھی اب آپ اندازہ لگائیں 10-12 ہزار روپے تو بل اس کا آئے گا، جس طرح سے بجلی کے نرخ جو ہے وہ اوپر جا رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین بن سلمان سے شہباز شریف صاحب کا رابطہ ہوا ہے اور اس پہ ٹیلی فون میں گفتگو ہوئی، وہ جی شہباز شریف صاحب نے ان کو پاکستان آنے کی دعوت دی اور انہوں نے جو ہے وہ ان کو مبارکباد دی۔ اسے ناظرین کہتے ہیں کہ فون کرو اور اپنے بہت سے کو فون کرے اور مجھے مبارکباد دے، یہ والی صورتحال ہے۔ فواد چودھری جو ہیں انہوں نے آج بڑی ایک بات کی، انہوں نے کہا جی شہباز شریف صاحب کو کسی بھی یورپ کے کوئی کسی ملک کے وزیر اعظم نے کوئی مبارکباد کا پیغام نہیں بھیجا، یہ سعودی عرب سے خود رابطہ کیا گیا ہے، سعودی عرب کے سفیر کو کہا گیا ہے کہ ہمارا جو ہے وہ بن سلمان سے بات کروائی جائے تاکہ دنیا کو بندہ بتانے والا تو ہو کہ ہمارا کہیں نہ کہیں کوئی معاملات ہیں۔ بہرحال ان کی جانب سے خیر سگالی کا پیغام ہی دیا گیا، تو وہ جناب بات چیت آج ہوئی ہے، اس پہ جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے مبارکباد دی ہے۔ چلو کوئی نہ یہ کہنے والے تو نہیں ہے، جیسے بھی ہوا کہا تو ہے نا جی مبارکباد دی ہے، مبارکباد آ گئی نا، بس اب تسلی رکھیں۔ ایک اور ناظرین بڑی خبر ہے اور وہ ہے بیرسٹر گوہر جو کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ہیں اس وقت، انہوں نے ناظرین آج ایک بیان دیا ہے، بات ہو رہی تھی اسپیشل نشستوں کے حوالے سے کہ انہوں نے کورٹ کے اندر وہ چونکہ درخواست دی ہوئی ہے، انہوں نے کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے حق میں فیصلہ آئے گا، انصاف پہ مبنی ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جو کچھ باہر کے ممالک میں ہو رہا ہے، جس طرح سے امریکہ کے اندر IMF کے دفتر کے سامنے دھرنا دیا گیا، مظاہرے ہوئے، نعرے لگائے گئے، تو انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی اگر کرتے ہیں تو کرتے رہے، اس کا تحریک انصاف سے کیا تعلق ہے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے کہا جی کہ ان کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں، اور ناظرین یاد رہے کہ وہاں پر مظاہرہ کرنے والا کون ہے، جس کو لیڈ کر رہا تھا وہ تھا ڈاکٹر شہباز گل، تحریک انصاف کے رہنما۔ تو دوسرے لفظوں میں بیرسٹر گوہر نے ان سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا ہے، انہیں چھٹی کروا دی تحریک انصاف سے۔ تو ناظرین پہلے بھی تحریک انصاف کے اندر کافی کٹے کھلے ہوئے ہیں۔ بیرسٹر علی ظفر جو ہے انہوں نے آج کہا تھا، انہوں نے کہا تھا جی کہ دیکھیں یہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے، انہوں نے الائنس کر کے ان کے ساتھ سنی اتحاد کونسل کے ساتھ یہ بہت بڑی غلطی کی ہے، جس کی وجہ سے ہماری سیٹیں چھن گئی ہیں۔ یہی بات جو ہے وہ شیر افضل مروت بھی کر رہے ہیں۔ تو مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو یہ اس پہ وہ پیٹ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ پتہ ہی کو نہیں ہمیں کہ یہ بات کس نے کی ہے، جو متحدہ مجلس عمل ہے اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ الائنس کرنے کے حوالے سے عمران خان نے کہا تھا یہی فیصلہ ہوا تھا، درمیان میں کون بندہ ہے، کس نے ایسے کیا، کوئی سمجھ نہیں آ رہی۔ ناظرین بہرحال یہ ڈیسیژن ہوا اور اس کے بعد جو ہے وہ معاملات آپ کے سامنے ہی ہیں۔ اس وقت تحریک انصاف جو ہے وہ اندر سے کافی زیادہ پرابلم کا شکار چل رہی ہے۔ اس طرح سے جس طرح یونٹی کے ساتھ عمران خان پارٹی کو لے کے چل رہے تھے اس طرح کے معاملات نہیں چل رہے ہیں، اور آنے والے دن جو ہیں اس میں یہ بھی پتہ چل رہا ہے ناظرین کہ تحریک انصاف سے کچھ اہم ترین نام جو ہیں وہ مائنس بھی ہونے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب یہ بھی دعوے کیے جا رہے ہیں کہ پارٹی کے اندر جو مین لوگ ہیں ان کو ایجنسیز نے خود ہائر کی اسٹیبلشمنٹ کے وہ بھیجے ہوئے لوگ ہیں، تو وہ جو ہے وہ وہی کر رہے ہیں جو انہیں کہا جاتا ہے۔ بہرحال ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ بارس۔